अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान और मैं हूं मशकूर ज़ादी। नाजरीन, आपने कबीलों के बारे में सुना होगा जो अफ्रीकन ट्राइब्स हैं, जो कैनिबल्स कहलाते हैं, जो इंसानों का गोश्त खा जाते हैं, इंसानों को पका जाते हैं। मगर ऑस्ट्रेलिया में यही हरकत एक खातून ने की। उसने किस इंसान को अपना टारगेट किया और उसने फिर क्या क्या हरकतें की कि जब उसका ट्रायल अदालत में गया तो एक मरतबा जजेस भी हैरान रह गए और उसके पूरे इलाके में उस खातून का इतना खौफ हुआ कि आज भी उस इलाके में अपने शोहरों को कैथरीन के नाम से डराते हैं। ये खातून कौन थी और इसने क्या किया था, आज के व्लॉग में हम इस पर डिटेल के साथ बात करेंगे। नाज़रीन, कैथरीन नाइट इस वक्त 70 साल उसकी उम्र है। 2025 में भी आज वो जेल में है। उसको किसी शख्स से मिलने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि जब भी उसको किसी के साथ मिलवाया गया, जिस खातून के साथ उसे जेल में रखा गया, तो उसने अपनी हरकतों से बाज नहीं आई। उसका शौक़ लड़ना झगड़ना और मारपीट करना था। इसकी वालदा का किरदार भी बहुत बुरा था। वो एक अय्याश औरत थी, बारबरा नाइट उसका नाम था, और उसके 4 बच्चे होने के बावजूद मुख्तलिफ अफराद के साथ उसके ताल्लुकात रहे। और अफसोस की बात यह है कि इन्हीं गैर शरई या आप कह लें कि इलेजिटिमेट रिलेशनशिप की वजह से उसके यहाँ एक ट्विंस बच्चियाँ पैदा हुई, जिनमें से एक कैथरीन नाइट थी। और ये शर्म की बात यह है कि ये बच्चियाँ जब थोड़ी बड़ी हुई और इनको शऊर आया तो इसकी माँ खुल्लम खुला अपनी बच्चियों के साथ अपने जो ताल्लुकात हैं वो बयान किया करती थी, जिसकी वजह से ये बच्चियाँ वक्त से पहले जवान हो गई और इनके अंदर एक जो हिस्स है वो बहुत ज़्यादा बेदार हुई। और इसके बाद इन्होंने भी अपने ख़ानदान का कोई मर्द ऐसा नहीं छोड़ा जिनके साथ इस लड़की के कैथरीन के ताल्लुकात ना रहे हों। अब जब इसकी शादी का टाइम आया तो इसकी पहली शादी 1973 में हुई। 1973 में जिस शख्स के साथ इसकी शादी हुई तो इसकी वालदा ने बताया था अपने दामाद को कि अगर तुमने इसका ख्याल ना रखा और इसकी ज़रूरियात पूरी ना की और जो ये मांगे आपने इसे ना दिया तो ये तुम्हारी बदतरीन दुश्मन बन जाएगी। और फिर यही हुआ कि इसकी शादी पहली ही रात कहा जाता है कि जब ये अपने बेडरूम में थी नफ्शियल नाइट में, तो 2 से ढाई घंटे के बाद जब उसके शौहर ने इसके साथ ख्वाहिश जाहिर की कि अब वो सोना चाहता है, आराम करना चाहता है, तो इसने उसका गला पकड़ लिया और उसके साथ उसे बुरी तरह ज़द-ओ-कोब किया, क्योंकि ये पूरी रात जो है वो जाग कर गुजारना चाहती थी और एंजॉय करना चाहती थी। बहरहाल किसी ना किसी तरह साल उसने गुजारा और उसके बाद एक दिन वो इससे डर कर छुप कर, क्योंकि रोज़ इसका मामूल यही होता था कि ये उसको अपने पास बुलाती थी और वो इससे जान छुड़ाता था। बहरहाल ये सिलसिला चलता रहा और 1 साल बाद इसकी डिवोर्स हो गई। उसके बाद अगले साल उसने एक और शख्स के साथ शादी की। ये शादी एक ऐसे शख्स की थी जो कि रेलवे में मुलाजिम था। अब इसका भी यही मसला था कि ये उसके साथ रहना चाहती थी और हर वक्त उसको चाहती थी कि वो मेरे पास जो है वो बेड पर ही रहे। तो उसने भी इसके साथ यही सलूक किया और ये उसको मारती पीटती। ये 3 बच्चों का बाप था और ऐसा होता, कई मरतबा तो ऐसा होता कि ये उसको इतना ज़्यादा खौफ करती कि उसकी हालत गैर हो जाती और फिर वो इससे छुप कर रहने लगा। अब इसको भी जो कैलेट नामी शख्स था, इसने भी इससे जान छुड़ाई और ये भी एक दिन वहाँ से निकलने में कामयाब हो गया। मगर जब ये वहाँ से निकला तो ये औरत इतनी ज़्यादा जारहाना हो चुकी थी कि जब जिस शख्स ने कैलेट की कार को रिपेयर किया था, इसने उसकी भी जाकर अच्छी तरह आवभगत की, उसको बहुत ज़्यादा मारा पीटा। उसके बाद वाक़या शुरू होता है सन 2000 में। जो सबसे ज़्यादा हौलनाक है, खौफनाक है, वो ये है कि अब इसकी मुलाकात एक जॉन प्राइस नामी शख्स के साथ होती है। ये एक फार्मर था और वहाँ पे काम किया करता था। अब इसने उसके साथ ताल्लुकात कायम किए। ये भी 3 बच्चों का बाप था, मगर इसके साथ ताल्लुकात कायम करने के बाद ये खातून उसके साथ भी इसी तरह लड़ती झगड़ती रही और ये हर वक्त चाहती थी कि ये जो जितने भी मर्द हैं उसके आस पास रहें, और यही इसका एक शौक़ था और यही इसकी ख्वाहिश रहती थी। अब हुआ ये कि 29 मई साल 2000 को वो भयानक रात आई जिसका तसव्वुर कोई शख्स नहीं कर सकता। हुआ ये कि कैथरीन ने प्रोग्राम बनाया कि वो जॉन प्राइस के साथ आज की रात बहुत शायाने शान तरीके से मनाएगी। उसके लिए उसने पहले ही अरेंज किया कि जो जॉन प्राइस था उसने उनके बच्चों को पड़ोसियों के घर भेज दिया, क्योंकि आज वो पूरी रात एंजॉय करने के मूड में थी। मगर बदकिस्मती जॉन प्राइस की ये कि उस दिन उसकी तबीयत ठीक नहीं थी या वो फ़िज़िकली अपने आप को फ़िट महसूस नहीं कर रहा था, और कुछ ही देर के बाद 1 घंटे के बाद उसको नींद आई और उसने कहा कि अब मैं सोना चाहता हूँ। बस ये बात सुना था कि कैथरीन ने एक खौफनाक मंसूबा बनाया। जब वो सो गया तो कैथरीन ने एक खंजर लिया, बड़े साइज़ का खंजर,
اور اس کے اوپر 37 وار کیے۔ ایک دو وار لگنے کے بعد اس کی آنکھ کھلی، اس نے بھاگنے کی کوشش کی، وہ اپنے گارڈن تک بھی باہر نکلنے میں کامیاب ہوا، لیکن یہ کسی طرح اس کو کھینچتی ہوئی یا لے آئی، یا وہ شاید بے ہوش ہو گیا تھا، جس کے بعد اس نے اسے دوبارہ کمرے میں کھینچا۔ اور پھر یہیں تک کہانی ختم نہیں ہوتی، اصل کہانی تو اس کے بعد شروع ہوتی ہے۔ وہ یہ کہ اب اس کے اندر شیطان سما گیا تھا، اس کے اوپر جنون طاری ہو گیا تھا۔ اس نے ایک لڑکی، آپ تصور کریں کہ 40 سال کی خاتون ہو، یہ کوئی بچی، جوان بچی نہیں تھی جس کے اوپر اتنا جنون اس طرح ہو جائے، ایک میچور خاتون تھی۔ اس نے اس کے جسم کے سب سے پہلے اس کی سکن اتاری، جس طرح ایک دمبے کی، گائے کی، بیل کی اتاری جاتی ہے۔ اس کے بعد اس نے اس کا سر علیحدہ کیا، دھڑ علیحدہ کیا اور ٹانگیں علیحدہ کی، اور سر کو اس نے کوکر میں ڈال دیا، اور جو باڈی پارٹس تھے اس کے جو مختلف تھے اس کے پیسز کیے اور ان کو اوون میں پکانا شروع کیا۔ اس کے بعد اس نے اس کا کھانا بھی تیار کیا، پکایا، اور یہ چاہتی تھی کہ جو جان پرائس کے بچے ہیں ان کو یہ کھانا کھلائے۔ اس کے لیے اس نے مختلف طرح کے ڈشز بھی تیار کی ہوئی تھیں۔ اگلے دن کیا ہوا ناظرین کہ 6 بجے کے قریب جب جان پرائس اپنے کام پر نہیں گیا، تو کیونکہ اس کے جھگڑے رہتے تھے اس لیے ان کو ہر وقت خطرہ رہتا تھا، اور انہوں نے اس کو منع بھی کیا تھا کہ کسی نہ کسی طرح آپ کیتھرین نائٹ سے اپنی جان چھڑا لیں۔ مگر اس کو یہ خطرہ تھا کہ اگر کیتھرین نائٹ سے جان چھڑا بھی لیتا ہے تو اس کے بچوں کی زندگی جو ہے وہ خطرے میں آ جائے گی، اس لیے اس نے اپنے بچوں کی خاطر اسی کے ساتھ رہنے کا پروگرام بنا رکھا تھا۔ لیکن اس نے بتا رکھا تھا کہ اگر میں کسی روز 6 بجے کام پر نہ ہوں تو فوراً میرے گھر آ کر مجھے چیک کرنا ہے۔ اور پھر یہی ہوا کہ اس کے جو دوست امپلائیز تھے جب اس کے گھر گئے، انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا، مگر اسی دوران انہوں نے جب نیچے جھانک کر دیکھا تو انہیں ہر طرف گھر کے اندر خون ہی خون نظر آیا۔ اب پولیس کو بلایا گیا، اور جب دروازہ توڑ کر دیکھا گیا تو ابھی جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کے مختلف باڈی پارٹس تھے جو مختلف برتنوں میں سجائے گئے تھے۔ اور پھر جب خاتون کو پکڑا گیا اور اس سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ اس طرح کا کھانا کیوں اس طرح کیا ہوا ہے، اپنے شوہر کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ تو اس نے کہا کہ یہ میری خواہشات پوری نہیں کرتا تھا اور میرے ساتھ اس طرح نہیں چل پا رہا تھا جس طرح میں چاہتی تھی، اس لیے میں نے انتقام کے طور پر، کیونکہ یہ بچوں کو ٹائم دیتا تھا مجھے ٹائم نہیں دیتا تھا، اس لیے میں نے سوچ لیا تھا کہ اس کے جسم کا جو حصے ہیں اس کو مختلف ڈشز میں ڈال کر اس کے بچوں کو کھلاؤں گی۔ بہرحال شکر ہے کہ پولیس نے بر وقت یہ کام کر لیا اور وہ کھانا تیار ہونے سے رہ گیا، مگر پولیس نے جب کوکر کھول کر دیکھا تو اس کے اندر بھی جان پرائس کا سر پڑا ہوا تھا جو ابھی کافی گرم حالت میں تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ صبح تک اس خاتون کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا تھا، اور اس نے اس کا سر پکانے کا کام 3 بجے کے بعد صبح کے ٹائم اس نے یہ کام شروع کیا، اور پوری رات یہ اسی میں لگی رہی۔ اس کے بعد عدالت میں اس کا کیس چلا، اور وہاں پر بھی عدالت نے اس کو دیکھا کہ اس کے چہرے پر نہ کسی قسم کا کوئی پچھتاوا تھا، نہ کوئی دکھ تھا، نہ ملال تھا، بلکہ یہ کہہ رہی تھی کہ جو میں نے کیا وہ میں نے ٹھیک کیا۔ اس پر ججز کو بہت زیادہ غصہ آیا، انہوں نے اس کی سرزنش کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ تاحیات وداؤٹ پیرول اپنی زندگی گزارے گی، کوئی شخص بھی اس سے ملاقات نہیں کر پائے گا، اور جب تک یہ اپنا آخری سانس نہیں لیتی یہ جیل کے اندر ہی رہے گی۔ اور آج بھی یہ کیتھرین نائٹ جیل میں 70 سال کی عمر میں تقریباً زندگی گزار رہی ہے، لیکن جب یہ میڈیا ٹرائل پہ سامنے آئی تو اس کے چہرے پر وہی شفافیت، وہی ظلم، وہی بے حسی نظر آئی جو اس کی زندگی کا خاصہ رہی ہے۔